अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, एक्साइटेड ऑफ नावल वर्ल्ड में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। जज़ीरा मोहब्बत का बाय माही रानी, एपिसोड 3। तो चलिए नावल स्टार्ट करते हैं। नावल स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टार्ट करते हैं नावल। जम्मल इस वक्त किचन में खड़ी रोज़ी से अजीबो गरीब डिशेस के बारे में पूछ रही थी। एक सी डिश थी जिसमें कीड़े और झींगे थे। क्या ये भी खाते हैं यहाँ के लोग? यस मैम, कैन आई हेल्प यू प्लीज़? वो नर्म निगाहों से रोज़ी को देख रही थी। अगर सर को पता चला तो मैम वो गुस्सा होंगे। रोज़ी को पिछली मर्तबा की किंग की सर्द निगाहों का सोच कर ही खौफ आ रहा था, क्योंकि किंग सिर्फ एक मर्तबा ही रियायत देता था। जमल इसके करीब आ खड़ी हुई। ओके मैम, आप ये फ़िश फ्राई कर लें, थैंक्स। जमल फ़िश को मसाला लगाकर फ्राई कर रही थी। वाह, खुशबू तो अच्छी आ रही है ना? यस मैम। वो बड़े इन्हमाक से खाना बनाने में मसरूफ़ थी। किंग किचन में दाखिल हुआ और जमल को दिलचस्पी से खाना बनाता देख हैरान हुआ था, लेकिन अंदर ही कहीं इसे खुशी महसूस हुई थी। किंग ने रोज़ी और बाकी मुलाजमीन को इशारा किया तो सब किचन से खिसक गए। रोज़ी, टेस्ट दिस। लेकिन जम्मल ने जब मुड़कर देखा तो सब मुलाजमीन किचन से गायब थे और किंग जम्मल को बड़ी दिलचस्पी से घूर रहा था। किंग, जो किचन के दरमियान में बनी शेल्फ से टेक लगाकर खड़ा था, चलता हुआ जमल तक आया। आप? जमल के अल्फाज मुंह में ही रह गए थे। हाँ, मुझे टेस्ट करवाओ ना ब्लू बर्ड, क्या बना रही हो? जमल 2 कदम पीछे हटी और किंग आगे को झुका। अब जमल की कमर बिल्कुल शेल्फ के साथ लग चुकी थी। किंग ने अपने दोनों बाजू शेल्फ पर रखे और फ्रॉक पर लगी फिश मुंह में डाली। तुम्हारे हाथ में तो काफ़ी जायका है ब्लू बर्ड। किंग थोड़ा सा और इसकी तरफ झुका तो जमल, जो लग रहा था इसकी कमर टूट ही जाएगी, किंग ने इसकी गर्दन में हाथ डाले इसके गाल को ज़ोर से चूमा। किचन से बाहर खड़े मुलाजमीन ये आवाज़ सुनकर दाहिने दाने दांत निकाल रहे थे। ये क्या कर रहे हैं आप? अपनी बीवी को अच्छा खाना बनाने का इनाम दे रहा हूँ। वो अब इसके लबों को चूमता बोला। जमल ने इधर उधर देखा, कोई देख लेगा। वो इसकी कोट कॉलर पे हाथ रखती इसे पीछे धकेलती हुई बोली। किंग ने आईब्रो चुकाई तो जम्मल ने हैरान नज़रों से इसे देखा। कितना बेशर्म बंदा है ये। किंग का किंगडम है माय क्वीन। किसी की इतनी हिम्मत नहीं कि किंग की क्वीन को आंख उठाकर देखे। जमल का दिल जोर से धड़का था। और वो फिश जल जाएगी। जलने दो, हमारा रोमांस देखकर जल रही होगी, किंग ने मुस्कुराते हुए कहा तो जमल का दिल किया फिश ही इसके सर पर दे मारे। क्या तुम्हें खाना बनाना अच्छा लगता है? जमल ने हाँ में सर हिलाया। तो क्यों ना तुम्हें एक बड़ा सा रेस्टोरेंट खोल दूँ ब्लू बर्ड के नाम से? किंग ने सोचते हुए इसकी तरफ देखा। जमल आंखें फाड़े इसे देख रही थी। बट क्या? किंग ने इसे सवालिया नज़रों से देखा। मुझे पढ़ना है, इसने डरते हुए कह दिया था। तुम्हें यहाँ की लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी ब्लू बर्ड, फिर तुम्हें यहाँ एडमिशन मिलेगा। वो पीछे हटा, पैंट की जेबों में हाथ डाले खड़ा हुआ। मुझे घर जाना है। वो नज़रें झुकाए उंगलियां मरोड़ने लगी। किंग के तासुरात बदले थे। इतने सर्द निगाहों से जमल को घूरा। वो इसके करीब आया। जमल डर कर 2 कदम पीछे हटी। किंग ने इसकी गर्दन पर हल्का सा दबाव दिया। जमल ने पानी से भरी आंखों से किंग को देखा। मैंने तुमसे कहा था ना ब्लू बर्ड, यहाँ से जाने का जिक्र आइंदा मत करना। वो अटकी सांसों और सुर्ख चेहरे से इसकी तरफ देख रही थी। किंग ने झटके से इसकी गर्दन को छोड़ा तो इसकी कलाई शेल्फ से टकराई। किंग लंबे लंबे डग भरता वहां से जा चुका था। वो खांसती हुई अपने सीने पर हाथ रखती सांसों को हमनवार करने की कोशिश कर रही थी। इसकी बेदाग गर्दन पर किंग की उंगलियों के निशान छुपे हुए थे। रोजी से खांसता देखकर फ़ौरन पानी का गिलास लिए इसकी तरफ आई। मैम, आर यू ओके? जमल ने कांपते हाथों से पानी का गिलास थामा और खटाखट पी गई। रोजी हमदर्द निगाहों से इसकी गर्दन पे मौजूद निशानात देख रही थी। प्लीज़ मैम, आप अपने कमरे में जाएं, मैं कर लूँगी। वो इससे गिलास लेती चूल्हे की तरफ मुड़ी। जमल कांपती टांगों से सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। वो कमरे का दरवाज़ा खोलती, दरवाजे से टेक लगाकर फर्श पर बैठती ज़ारों के तार रोना शुरू हो गई। आंसू साफ करते इसने कोट खींचकर उतारते ज़ोर से बेड पर पटका और पर्दे रिमोट उठाते पर्दे हटाए और बालकनी में जाकर रेलिंग पर हाथ जमाए फूलों की क्यारियों को देखने लगी, जिसमें बहुत खूबसूरत फूल लगे थे। बालकनी से लॉन का नज़ारा किसी जन्नत से कम नहीं था, लेकिन इसे अपनों की याद आ रही थी। जमल झूला झूलती सारी सूचों को झटकती वहीं सो गई। शाम से रात हो चुकी थी। किंग मेंशन वापस आया तो उसे जमल कहीं दिखाई न दी। वो कमरे में गया तो बेड पर इसका कोट देखकर थोड़ा पुरसुकून हुआ और बालकनी की तरफ गया, लेकिन बालकनी की लाइट ऑफ थी। ब्लू बर्ड,
کنگ نے لائٹ آن کی تو زمل کو جھولے پر سوتا ہوا پایا۔ یہ لڑکی اتنی سردی میں بھی یہاں سو رہی ہے۔ وہ اس کے پاس بیٹھتا لیکن زمل بالکل نہ ہلی۔ بلو برڈ وہ اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتا ایک دم سیدھا ہوا کیونکہ وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ بلو برڈ آنکھیں کھولو پلیز، وہ دیوانوں کی طرح اس کی گال تھپتھپا رہا تھا۔ زمل نے ہولے سے پلکیں ماں کی۔ وہ اس کے کندھوں سے آ لگی۔ کنگ اسے باہوں میں بھرتا کمرے میں لایا اور بیڈ پر لٹاتے لحاف اچھے سے اس کے گرد لپٹا۔ زمل کا سر اس قدر بھاری ہو رہا تھا اسے لگ رہا تھا جیسے کوئی پہاڑ اس کے سر پر رکھ دیا ہو۔ اس کی آنکھوں سے آنسو لڑک گئے۔ کنگ نے فوراً جے کو کال کر کے ڈاکٹر کو لے کر آئے اور 5 منٹ میں ڈاکٹر مینشن پہنچ چکا تھا۔ انہیں بہت تیز بخار ہے، ان کو کافی ویکنس بھی ہے۔ انہیں کچھ کھلا پلا کے یہ میڈیسن دے دیجیے گا۔ جے ایک نگاہ کنگ کی طرف ڈالتا ڈاکٹر کو لے کر چلا گیا۔ کنگ بے چینی سے ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ سب میری غلطی ہے، آئی ایم سوری بلو برڈ۔ وہ اس کے پاس بیٹھ کر اس کا ہاتھ تھامے چوم رہا تھا۔ کنگ نے اس کے کالر شرٹ کا ایک بٹن کھولا اور پیار سے اپنے پوروں سے اس کی گردن پہ موجود نشانات کو چھوا اور اس پر جھکتے اس کی گردن پہ لب رکھے۔ زمل نے سسکی بھری۔ زمل کو لگ رہا تھا کنگ کی نفرت سے زیادہ کنگ کی محبت اس کے لیے جان لیوا ثابت ہوگی، اور ایسا ہو رہا تھا۔ زمل نے ہولے سے لرزتی پلکیں واقعی کنگ اس کے قریب ہوا۔ مائی کوئن پلیز ایسا مت کرو، تم جانتی ہو نا جب تم دور جانے کی بات کرتی ہو تو مجھے لگتا ہے میرا دل کسی نے زور سے مٹھی میں دبا لیا ہے۔ کنگ اپنی کوئن کے بغیر ادھورا ہے۔ زمل نے کانپتے ہاتھوں سے کنگ کا ہاتھ تھاما۔ کنگ نے اسے اٹھنے میں مدد کی۔ وہ بیڈ سے ٹیک لگاتی مخمور آنکھوں سے کنگ کو دیکھ رہی تھی۔ کنگ نے آگے بڑھ کر زمل کی آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھے۔ کنگ نے انٹرکام اٹھاتے روزی کو سوپ لانے کو کہا۔ روزی 2 منٹ میں سوپ لیے کمرے میں حاضر ہوئی۔ یہ لو سوپ پیو، پھر تمہیں میڈیسن کھانی ہے۔ زمل سوپ پی کر میڈیسن کھاتی لیٹ گئی۔ کنگ اس کے برابر لیٹتا اور اس کے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑیستا غور سے زمل کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اسے خود میں سموتا اس کے سر پر بوسہ دیتے اس کے گرد حصار باندھے سکون سے سو گیا۔ موم وہ اس لڑکی کو تو مینشن سے باہر ہی نہیں نکالتا، میں کیسے اسے اپنے جال میں پھنساؤں؟ ڈیچا نے برا سا منہ بناتے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ تم بس ویٹ کرو، کبھی تو وہ اس پنجرے سے باہر آئے گی اور پھر ہم اسے اپنے قابو میں کر لیں گے۔ اس کی ماں نے شاطرانہ نگاہ ڈیچا پر ڈالی تو ڈیچا نے سر ہلا دیا۔ ڈیچا سج دھج کر مینشن پہنچ چکی تھی۔ زمل کا بخار کافی حد تک اتر گیا تھا، اب وہ لان میں چہل قدمی کر رہی تھی۔ اینا بھی کچن میں تھی تو انہیں ڈیچا کی آمد کا پتہ نہ چلا۔ اوہ ہائے سویٹی، زمل نے ڈیچا کی جانب دیکھا جو کافی خوبصورت تھی، بس آنکھیں درمیانی سی تھی۔ زمل کو ڈیچا کا اس دن کا رویہ یاد آیا۔ وہ ذرا پیچھے کو ہٹی تو ڈیچا اس کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ اوہ ڈیئر ڈونٹ بی افریڈ اینڈ آئی ایم ریئلی سوری فار دا ڈے۔ وہ اس دن کے رویے کی مسکراتی ہوئی معافی مانگ رہی تھی۔ زمل نے سر ہلایا۔ اٹس اوکے۔ اوہ یو آر سو سویٹ اینڈ کیوٹ۔ ڈیچا اس کے گال پر چٹکی بھرتے دانت نکال رہی تھی۔ آر یو اوکے؟ وہ اس کے ٹھنڈے ہاتھ چھوتے فکر مندی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ زمل کو تو اس کے بدلے رویے کی سمجھ نہ آئی، لیکن وہ خوش تھی کہ ڈیچا اب اس سے اچھے سے بات کر رہی تھی۔ یو نو the king and I are very good friends, so I was a little surprised پتہ نہیں میری زبان لڑکھڑا رہی ہے surprised that he tell me about the wedding۔ ڈیچا نے مسکراتے ہوئے اس سے کہا تھا تو وہ سر جھکا گئی۔ Why are you sad؟ ڈیچا ہمدرد نظروں سے اس کا اداس سا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ کچھ تو اسے کھٹکا تھا۔ زمل نے نظریں اٹھا کر ڈیچا کو دیکھا جو مسکراتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ No, I'm fine. Please tell me. I will help you. No, it's okay. I'm fine. تبھی انا بھی وہاں آن پہنچی اور انہوں نے ایک بیزار سی نظر ڈیچا پر ڈالی۔ او مائی لٹل گرل، تم یہاں سردی میں کیا کر رہی ہو؟ پہلے ہی اتنا بخار تھا، پھر سے بیمار ہو جاؤ گی۔ چلو اندر۔ وہ اس کے کندھوں پہ شال دیتی اس کا بازو تھامے اندر لے گئی۔ ڈیچا بھی ان کے ساتھ ہی حال میں داخل ہوئی۔ انا بھی نے روزی کو زمل کے لیے قہوہ لانے کو کہا۔ روزی میرے لیے کافی لانا پلیز، بنا دودھ کے، اوکے؟ وہ بڑے انداز سے کہتی صوفے پر براجمان ہو گئی۔ تم آج کل فری ہوتی ہو ڈیچا؟ انا بھی نے آنکھیں چھوٹی کرتے اس سے پوچھا۔ یس انا بھی، آج کل میگزینز کی پروموشن چل رہی ہے اور میل ایکٹر کے لیے تو میں فی الحال فری ہوں۔ اچھا، انا بھی نے بس اچھا پر اتفاق کیا تھا۔ فری ہیں تو اس کا مطلب یہاں ہی اس کا دماغ خراب کرنے آتی رہے گی۔ روزی نے ٹیبل پر کافی اور قہوہ رکھا۔ ڈونٹ یو نیڈ اینی تھنگ میم؟ روزی نے احتراماً
जमल से पूछा तो डीचा ये मंजर देखकर काफी की तरह जल भुन हो ही गई। आज ये मुकाम मुझे मिलना चाहिए था ब्लडी गर्ल, लेकिन तुमने मेरे किंग को मुझसे दूर कर दिया, मुझसे मेरा फेम छीन लिया, मेरी हुकूमत छीन ली। ऐसे ही सब तुम्हें ये हासिल करने नहीं दूंगी। डीचा पुरसोच निगाहें जमल पर जमाए हुए थी। जमल को इसकी नज़रों से ही घबराहट हो रही थी। तुम्हें पता है जमल किंग को भी बिना दूध की कॉफ़ी बहुत पसंद है, बल्कि मेरी वजह से ही वो ये कॉफ़ी पसंद करता है। जमल ने सवालिया नज़रों से डीचा को देखा। क्या आप लोगों की दोस्ती इतनी गहरी है? हाँ ना। वो बस जमल को जलाना चाहती थी। अन्ना भी ने डीचा को खा जाने वाली नज़रों से देखा। और डीचा, तुम्हें पता है लेविस के नए बैग्स मार्केट में आए हैं। अच्छा, फिर तो मैं कल ही खरीदूंगी। डीचा ने खुश होते गर्दन इकड़ा कर कहा, मुझे तो इन चीज़ों का क्रेज़ है। जमल, तुम भी कल चलना मेरे साथ। नहीं, जमल के लिए सब मंगवा दिया है किंग ने। जमल को मैं खुद शॉपिंग करवा दूंगी, तुम फिक्र मत करो। ओह हाँ, ओके। कॉफ़ी का कप मेज़ पर रखते हुए अपना हैंड बैग उठाती उठ खड़ी हुई। ओके बाय जमल, सी यू। वो हाथ हिलाती ही एक अंदाज से मुड़ी और मेंशन से चलेगी। अन्नाबी ने नागवारी से नाक खुलाई। डीचा डिच बिच। चलो जमल, तुम खाना खाकर आराम करो, फिर तुमने मेडिसिन भी खानी है। जमल सर हिलाती ही उठ खड़ी हुई। खाना खाकर और मेडिसिन खाकर लेट गई। कुछ पल में ही दवाई के जेर असर इसकी आंख लग गई। वो किसी जंगल में पागलों की तरह इधर उधर भाग रही थी। ऊपर से खौफनाक जानवरों की आवाज़ें, इसका दिल लरज उठा था। कोई है, वो चीखी, लेकिन इस वीरान पहाड़ नुमा जंगल पे कोई ना था। अचानक एक खौफनाक गर्ज से इसका दिल दहला। इसने अंधेरे में देखने की कोशिश की, लेकिन कुछ नजर न आया। वो पीछे की तरफ कदम बढ़ाती किसी रोशनी की तलाश में थी, लेकिन इस घने जंगल में वो तनहा थी। अचानक इसका पैर किसी पत्थर पर पड़ा। इसने पीछे निगाह दौड़ाई। खौफ से इसकी आंखें फटी रह गई। पीछे एक खाई थी, लेकिन वो खौफनाक आवाज़ से लरज उठी थी। इसकी आंखों से आंसू लड़के वो हिचकियों से रो रही थी। हेल्प, मदद करो। इसका पाँव फिसला और इसने ज़ोरदार चीख मारी, लेकिन तभी एक मजबूत हाथ इसकी जानिब बढ़ा और इसने धुंधली आंखों से हाथ थामा। ब्लू बर्ड, इसकी समातों से कोई आवाज़ टकराई। वो हड़बड़ाकर चीख मारती उठी। किंग इसका हाथ थामे इसे जगाने की कोशिश कर रहा था। वो रोते हुए इसके गले लग गया और इसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़ा। इसे लगा वो अभी भी इस नाइट मेयर के जेर असर है। रिलैक्स किंग इसकी कमर से हिलाते इसको पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था। इट्स इट्स जस्ट अ नाइट मिरर ब्लू बर्ड, एवरीथिंग इज फाइन। वो इसे बाहों में पकड़ते सीधा करते इसकी भरी आंखों को देख रहा था। किंग ने अपनी उंगलियों की पोरों से इसकी आंसू चुने और इसके सर पर बोसा दिया। किंग ने इसे पानी का गिलास थमाया। किंग ने इसे पानी का गिलास थमाया। इसने कांपते हाथों से गिलास पकड़ा और 2 घूंट पिए। किंग ने गिलास पकड़कर साइड टेबल पर रखा और इसको लेटाकर लिहाफ ऊपर दिया और खुद वॉशरूम में चल गया। किंग नाइट सूट पहने कमरे में आया तो जमल को करवटें बदल रही थी। किंग ने लैंप ऑन करते इसे देखा। ब्लूबर्ड, जमल ने महमूद आंखों से इसकी तरफ देखा। किंग का दिल किया इन खुमार आलूदा नीली झील में ही डूब जाए। किंग ने इसका हाथ थामते इसे उठाया और खुद इसके सामने बैठा। ब्लू बर्ड, तुम्हारी आंखें मुझे हिप्नोटाइज करती हैं, तुम्हारी ये गहरी सांसें मुझे बेखुद करती हैं। किंग गहरी निगाहों से इसके चेहरे का जायजा लेते इसकी गर्दन में हाथ डाले अपने अंगूठे से इसकी होंठ को सहला रहा था। जमल का गला खुश्क हुआ। वो खुद को कोस रही थी कि इस डरावने ख्वाब से ने जगाया ज़रूरी था। इस डरावने ख्वाब ने जगाना ज़रूरी था, लेकिन अब तो वो फंस गई थी और मुकम्मल तौर पर किंग की गिरफ्त में थी। किंग ने इसकी कमर में हाथ डाले एक झटके से इसे अपनी गोद में बिठाया। जमल नासमझी से किंग को देख रही थी। किंग ने अपने दोनों बाजू की कमर के गिर्द बांधे और इसके कंधे पे सर रखा। तुम्हारी पनाहों में सुकून मिलता है ब्लू बर्ड। वो इसके कान में होने से सरगोशी करता है, इसके कान की लौक पे चूम गया। इतनी ठंड में वो सिर्फ किंग के लिप्स और गर्म सांसों की तपिश से ही कांप उठी थी। क्या हुआ, सर्दी लग रही है? किंग ने इसे खुद से लगाते कम्बल इर्द गिर्द लपेटा जैसे वो कोई बच्ची हो। किंग ने इसके गोरे गोरे गुलाबी होते गालों को लबों से छुआ। जमल का तो सांस अटका कि अब आधी रात वो इसे ऐसे ही तंग करता रहेगा। मुझे नींद आ रही है, वो हिली तो किंग ने इसकी कमर पर गिरफ्त मजबूत की। जमल ने मुड़कर किंग की तरफ देखा। अभी तुम मेरे जुनून से बेखबर हो माई क्वीन। जिस दिन तुम जान गई कि किंग का जुनून कैसा होता है, तुम सोने की बात नहीं करोगी। किंग ने आईब्रो झुकाते से बावर करवाया। किंग ने इसकी गर्दन और कंधों पर निशानात छोड़े तो वो सिसक उठी। किंग के हाथ सरकते हुए अब इसके दिल के मुकाम पर थे। वो इसके कान के करीब झुका। इसका दूसरा हाथ इसकी कमर में डाला। ब्लू बर्ड, तुम अभी किंग की मोहब्बत की शिद्दत से वाकिफ नहीं हो। जमल को लगा जैसे इसका सारा जिस्म ही सुन्न पड़ गया है। किंग के हाथ हरकत करते हुए इसके पेट की तरफ गए
तो जम्मल ने इसका हाथ पकड़ा था। न जाने इसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आई थी। वो आज इसे रिस्पॉन्स कर रही थी। इसकी हरकतों को बलाए ताक रखते इसने आज पहली मर्तबा मज़ाहमत की थी। किंग जो पूरा इस पर हावी हुआ होता, इसने चौंक कर जम्मल की तरफ देखा। प्लीज़ स्टॉप, जम्मल ने इसको घूरते हुए कहा। शायद इसे डीचा की कही गई बात याद आई थी। क्या वो इनकी दोस्ती से जल रही थी या इसे डीचा की किंग से बेतकल्लफी अच्छी नहीं लग रही थी? कुछ तो था। ओह, किंग ने आईब्रो झुकाई। इंटरेस्टिंग। किंग इसके इस अदा पर मुस्कुराया था। व्हाट हैपेंड? किंग ने सवालिया नज़रों से देखा जो इधर उधर नजरें चुरा रही थी। अब तो इसे लग रहा था इसकी खैर नहीं। किंग तो इसे कच्चा चबा जाएगा। किंग ने इसकी गर्दन में हाथ डालते इसके होंठों को मकीद किया तो जम्मल ने जोर से इसके निचले होंठ को दांतों से काट लिया। ओह, किंग अपने अंगूठे से होंठ से खून साफ करता चौंकते हुए इसे गौर से देख रहा था। ब्लू बर्ड, आज तो तुम लगता है मुझे खाने के मूड में हो। आई लाइक इट। वो जी जान से मुस्कुराया था। फिर किंग इसके लबों पर झुका और जमल के होंठ को अपने दांतों से काटा और फिर जबान से खून साफ किया। जमल ने किंग के लबों को देखा जिन पर अभी भी खून लगा हुआ था। किंग तो जैसे ड्रेकोला ही बना हुआ था, बल्कि दोनों ही एक दूसरे का खून पीने के दर पर थे। या जमल पर किंग का असर पड़ गया था। लेकिन किंग को इसके साथ रहते हुए दूसरा हफ्ता था। इसने कभी ऐसे रिस्पॉन्स नहीं दिया था, या शायद वो नाराज़गी का इजहार कर रही थी। ब्लू बर्ड, आज क्या तुम में किसी रोमांटिक ड्रिकोली की रूह घुस गई है? आपने मेरा खून क्यों पिया? वो इसकी शर्ट को झगड़े से घूर रही थी। किंग हैरान हुआ। ये काम तुमने ही शुरू किया है, अब भुगतो। किंग इसकी गर्दन पे झुका और अपने लबों से इसकी गर्दन पे बोसे लेते इसे हल्कान कर रहा था। फिर किंग ने इसकी नेक बोन पर लब रखे। जमल ने जोर से आंखें मीची। जमल ने किंग की शर्ट को गिरबान से खींचा और इसके कंधों पे अपने दांत गाड़ दिए। किंग ने फिर भी इसे न छोड़ा। वो भी जिद पे अड़ गई थी। किंग ने किंग ने एक झटके से इसे करीब किया तो इसे लगा वो इसका सर किसी दीवार से टकराया हो। ब्लू बर्ड, वो हौले से गिर जा। ब्लू बर्ड वो हौले से गिर जाए तो जम्मल ने सहम कर इसकी तरफ देखा। मैं कह रहा हूँ रुक जाओ, वरना आज मैं सारी हदें पार कर जाऊंगा। जम्मल ने भी इसे चैलेंजिंग निगाहों से घूरा। किंग ने इसकी दोनों कलाइयों को एक हाथ से जकड़कर तकिए के साथ लगाया और इस पर झुका तो जम्मल की आंखों से दर्द की शिद्दत से आंसू लढ़क गए। किंग इसके इस हिस्से पे अपने जुनून की मेहरें सिफ्त कर रहा था। किंग ने इसके आंसू अपने लबों से चुने और इसके माथे से माथे टिकाया और सरगोशी नुमा आवाज में बोला, ब्लू बर्ड, मैंने कहा था ना, रुक जाओ। एक तरफ वो इसे दर्द दे रहा था और दूसरी तरफ वो इसके आंसू मोतियों की तरह चुन रहा था। जमल चादर को मुट्ठियों में जकड़े अब खुद को कोस रही थी कि आखिर वो ऐसी हरकत क्यों कर बैठी। किंग इसका हस्बैंड था, लेकिन किंग ने कभी इतनी हदें पार नहीं की थी। आज इसे जमल ने चैलेंज किया था और किंग उम्मीद से बढ़कर इस पर मोहब्बत मोहब्बत निछावर कर रहा था। लेकिन जमल को लग रहा था किंग की मोहब्बत इसके जिस्म में किसी जहर की तरह फैल गई है। इसका अंग अंग दर्द कर रहा था। किंग ने इसे अपनी ब्लैक शर्ट पहनाई और इसे अपने हिसार की गिरफ्त में खुद में समोते आंखें मूंद गया। जमल ने मुड़ कर किंग के चेहरे को देखा जिस पर ढेरों सुकून था। जमल सोचती हुई खुद को मुतमईन करती आंखें मूंद गई। अगली सुबह जमल की आंख खोली तो किंग बेड पर नहीं था। जमल बेड से उतरी तो उसे लगा इसकी टांगें कांप रही हैं। वो फिर से बेड पर बैठ गई और गहरे गहरे सांस लेने लगी। वो नजरें नीचे झुकाए आंखें मसलती अपनी टांगों को देख रही थी जिन पर किंग के जुनून के सुर्ख से निशानात वाजे थे। इसे यूं देखकर शर्मिंदगी सी हुई। वो सर झुकाए अपना जायजा लेने में ही मसरूफ थी जब किंग आ- हाथ टावल लपेटे बाद टॉवल लपेटे वॉशरूम से बाहर आया और जमल को यूं सोच में गुम बैठा देख इसके करीब आया। वो अपनी हालत से बेखबर जाने किन सोचों में गुम थी। ब्लू बर्ड, लेकिन जमल ने इसको नहीं सुना। ब्लू बर्ड वो नीचे झुकता इसकी आंखों में देखना चाहता था। जमल ने नजरें उठाकर किंग की तरफ देखा जो माथे पर बिखरे बालों और मोहब्बत पाश नजरों से ही देख रहा था। जमल ने नासमझी से पहले इसे देखा, फिर खुद को। किंग ने आईब्रोज कर इसके करीब आया। तुम्हें सर्दी नहीं लग रही ब्लू बर्ड? जमल थोड़ा पीछे को खिसकी तो किंग ने अपने दोनों हाथ बेड पर इसके इर्द गिर्द रख जमाए। जमल ने खौफ से आंखें फैलाई। से सब याद आया तो लर्ज ही उठी। इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई। जमल ने झुरझुरी सी ली। वो आगे को झुका तो जमल ने अपना चेहरा हाथों में छुपाया। किंग ने इसकी हाथ चेहरे से हटाए और किंग के कंधों से सरकती शर्ट को ठीक किया और इसके कंधों से सरकती शर्ट को ठीक किया। लुक इन टू माई आइज ब्लू बर्ड। जमल ने घबराते हुए अपनी लरसती पलकें उठाई और किंग की आंखों में झांका। जमल को इसकी आंखों में सिर्फ वही नजर आई। किंग ने अपने लब इसकी गर्दन पर रखे जैसे कोई मरहम रख रहा हो। जमल ने शर्ट की आस्तीनों को मुट्ठियों में जकड़ा। तुम्हें सर्दी लग जाएगी ब्लू बर्ड, हॉट शावर ले लो। जमल उठकर कांपती टांगों से वॉशरूम तक पहुंची और गिरने के अंदाज में बाथ टब में बैठते शावर ऑन किया। किंग ने इसकी पिष्ट को गौर से देखा और हल्का सा मुस्कुराया।
जमल को यहाँ 15 दिन हो चुके थे। कुछ दिन बाद टीचा फिर से मेंशन पहुंची। ओ स्वीटी कैसी हो? जमल के गाल पर चुटकी भरते इसके भरे भरे गाल देख रही थी। 15 दिनों में इसकी सेहत पहले से काफ़ी बेहतर हो गई थी। इसने जीन्स की खुली सी पैंट और वूल वूल पैरेट शर्ट और ऊपर से लॉन्ग कैमल कलर का कोट जेब तन कर रखा था और गले में ऑफ वाइट रुमाल था और बालों को रिबन में मुकीद किए हुए थे। अन्ना भी अपनी शॉल दुरुस्त करते सोफे पर विराजमान हुई। जमल 2 सीटर सोफे पर विराजमान थी जहाँ पास हीटर वाला आतिशदान था। डीचा ने अपनी फेक मुस्कुराहट बरकरार रखते जमल की तरफ देखा। जमल, मेरी बर्थडे है और तुम ज़रूर आओगी। मुझे बहुत अच्छा लगेगा। नहीं, जमल नहीं आ सकती। जमल के बोलने से पहले ही अन्नाबी ने मना किया। बट वाई अन्नाबी? डीचा ने अन्नाबी को घूरा। ये यहाँ किसी को नहीं जानती तो क्या हुआ? मुझे तो खुशी होगी। प्लीज़ प्लीज़ जमल स्वीटी। वो इसका हाथ थामे इंसिस्ट कर रही थी तो जमल ने सर हिला दिया था। चलो फिर शॉपिंग पर चलते हैं, मैं तुम्हें बहुत ही खूबसूरत ड्रेस दिलाऊंगी। नो थैंक्स, जमल ने साफ इनकार किया। ऐसे कैसे नहीं? वो इसका बाजू थामती बाहर की तरफ चल पड़ी। अरे ऐसे कैसे से ले जा रही हो? डोंट वरी अन्नाबी, मैं इसे अगवा नहीं कर रही, शाम को वापस छोड़ जाऊंगी। अन्नाबी की बात सुनी अनसुनी करती वह जमल का बाजू थामे इसे अपने साथ ले गई। अन्नाबी ने अपने माथे पर हाथ मारा। अगर किंग को पता चल गया तो वो तूफान खड़ा कर देगा। अब ये चुड़ैल टाइम से इसे घर ले आए। अन्नाबी ने जेजे को कॉल की तो वो रोड पर निकला हुआ था। इसने अन्नाबी की कॉल ड्रॉप कर दी। जेजे का बजा जब काम हो तो कॉल रिसीव नहीं करता। अन्नाबी किचन की तरफ चल पड़ी। काले रंग के डिज़ाइनर लिबास में मबलूस वो ब्लैक स्टार के माफिया असूका के सामने बैठी थी। मुझे इस लड़की का सारा बायोडेटा चाहिए। और क्यों दूंगा? असूका ने छोटी आंखें करते इस लड़की को गौर से देखा जो फुल ब्लैक पैंट शर्ट और ब्लैक जैकेट में मबलूस थी। इसके सुर्ख लिपस्टिक से भरे हुए होंठ मुस्कुराए। तुम नहीं चाहोगे कि मैं किंग को बता दूं कि तुमने इसके साथ कैसा धोखा किया है? इसके चचा से मिल कर, लेकिन फिर तुम पीछे हट गए और इसके चचा को फंसा दिया। जुका चौंकता हुआ सीधा हुआ और अपनी आंखें छोटी करते इस पर गाड़ी। कौन हो तुम और तुम ये सब कैसे जानती हो? असूका, तुम्हारे लिए ये अहम नहीं होना चाहिए कि मुझे ये सब कैसे मालूम है। तुम्हें ये फिक्र करनी चाहिए कि मेरे पास और भी ऐसा बहुत कुछ है जो तुम्हें बर्बाद कर सकता है। किंग ने मुझे इसके बदले बहुत बड़ी रकम दी है। ओह, सामने बैठी लड़की ने टांग पर टांग चढ़ाई। तो इसका मतलब किंग ने तुम्हें रकम देकर इसे खरीदा है और तुम्हें मुंह बंद रखने को कहा है। हा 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 हा, वेल डन वेल डन। वो तालियां बजाती कहका लगा रही थी। आसुका को वो कोई नफसियाती मरीजा लगी थी। तुम इस लड़की का डेटा क्यों हासिल करना चाहती हो? माइंड योर बिजनेस एंड गिव मी द डिटेल्स। आसुका ने एक आदमी के कान में कुछ कहा तो वो 5 मिनट में एक फाइल लेकर आया। ये रही इस लड़की की डिटेल। आसूका ने फाइल इसे थमाते वापस खींची। मैंने सुना है वो अब किंग की क्वीन है, तो अगर किंग को ये सब पता चला तो मैं तुम्हारा भेजा उड़ाने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगा। डोंट वरी, ये राज किसी को पता नहीं चलेगा। बस मुझे तो मेरा सब कुछ वापस चाहिए। वो वाइन का गिलास लबों से लगाती एक सांस में उंडेल गई। आसूका ने इसे फाइल थमाई तो वो फाइल पकड़ती अपने ब्लैक गॉगल्स लगाती एक अंदाज से अकड़ कर खड़ी हुई। थैंक्स ब्लैक स्टार। वो आंख विंक करती वहां से चली गई। आसूका ने इसकी पिष्ट को घूरा। इस लड़की पर नजर रखना, जैसे ही कोई गड़बड़ करे तो इसे गोली से उड़ा देना। ओके सर। वो बैंकॉक का बहुत बड़ा मॉल था जिसमें बेश बेशकीमती कपड़ों, जूतों और ड्रेसेस ब्रांड थे। जमल आंखें फाड़े सब देख रही थी। वो एक शॉप में इसे ले गई। जमल को मुख्तलिफ किस्म वो एक शॉप में इसे लेकर गई। जमल को मुख्तलिफ के डिज़ाइनर ड्रेसेस पहना कर देख रही थी। एक ड्रेस जो घुटनों से काफ़ी ऊपर था और फ्लोर से बाजू थे। जमल हिचकिचाते हुए खड़ी थी। ये बहुत शॉर्ट है। वो फ्रॉक को घुटनों से नीचे खींची जा रही थी। और कम ऑन स्वीटी, तुम इसमें आइटम बम लग रही हो। जमल ने नफ़ी में सर हिलाया। ओके लेट्स चेंज इट। फिर जमल दूसरा ड्रेस पहने बाहर निकली तो डीचा आंखें फाड़े गंग सी हो गई क्योंकि जमल इस ऑफ वाइट स्कर्ट और ड्रेस में कोई अप्सरा ही लग रही थी। वाओ जमल, यू लुक सो क्यूट। वो दांत पीसते इसकी तारीफ कर रही थी। स्कर्ट नेट की थी और नीचे से फैली हुई थी जिस पर मोती लगे हुए थे और स्कर्ट का गला थोड़ा गहरा था। ओके देन पैक दिस प्लीज़। जमल ने इसे मना किया लेकिन डीजा इसे अपने साथ खींचती शॉपिंग करने में मसरूफ़ थी। इधर किंग मेंशन पहुंचा तो जमल को पुकारने लगा। कमरे में भी इसका कोई नामो निशान नज़र ना आया तो अन्ना भी को पुकारने लगा। अन्ना भी हॉल में दौड़ती हुई पहुंची। अन्ना भी, ब्लू बर्ड क्या किचन में है?
अन्नाबी का गला खुश्क हुआ। अन्नाबी मैं कुछ पूछ रहा हूँ, वो गुस्से से पूछ रहा था। अन्नाबी ने किंग को देखा, वो दरअसल जमल शॉपिंग पर गई है। व्हाट? किसके साथ गई है? इसे कुछ चाहिए था तो मैं मुझे मुलाजमा के साथ भेजा है। अन्नाबी आप झूठ बोल रही हैं, जमल के पास ना तो क्रेडिट कार्ड है ना इसे यहाँ के मॉल्स का पता, तो वो कैसे अकेली जा सकती है? अन्नाबी अब सच में घबरा गई थी। अन्नाबी, वो चिल्लाया, टेल मी द ट्रूथ, ब्लू बर्ड कहाँ है? आपके वो गिरजा था, डीचा लेकर गई है इसे। अन्नाबी ने बता ही दी। किंग ने सीसीटीवी फुटेज निकाला जिसमें डीचा इसे गाड़ी में बिठा रही थी। डीचा वो धाड़ा था और शोला खेज निगाहों से डीचा को घूरा था कि जैसे वो इसे स्क्रीन से निकाल कर ही गोली से उड़ा दे। लैंड क्रूजर में वो बैठा अब डीचा की लोकेशन ट्रेस करवा रहा था। इसकी लोकेशन किसी रेस्टोरेंट की आ रही थी। जमल, क्या तुम अकेली बहन हो? डीचा इसे अब कुरेदते हुए सवाल कर रही थी। उस जमल ने सर हिलाया। तो तुम यहाँ कैसे पहुंची? आई डोंट नो, जमल ने सर झुकाते कहा था। ओके, क्या तुम अपने घर वालों को मिस नहीं करती? तो जमल मेज को घूरते आंखें भर गई। ठंड से इसकी नाक गुलाबी पड़ गई थी, आंसू इसके गालों से लड़क कर इसके वाइट कोट में जज्ब हुए थे। डीचा ने हकारत भरी नज़र इस पर डाली। ओ इतनी सी बात है तो तुम इनसे मिलने चली जाओ। जम्मल ने चौंकते सर उठाया और सवालिया नज़रों से डीचा को देखा जो मुस्कुराते इसे देख रही थी। कैसे, तुम अपने मुल्क जाना चाहती हो? डीचा ने आईब्रो झुकाते पूछा। तो जम्मल ने फौरन सर हिलाया। गुड, तो फिर बस तुम कुछ दिन मेरे साथ चलना, तुम्हारा आईडी और पासपोर्ट बन जाएगा तो तुम जा सकती हो। बट किंग को पता चल गया तो? वो मासूम सी शक्ल बनाते इसे देख रही थी। नहीं पता चलता, तुम कुछ माइन के पास रहना फिर वापस आ जाना। जमल शीशो बीच में मुब्तला हो गई। इसे समझ नहीं आ रहा था कि कुछ के वो क्या करे या ना करे। रिलैक्स, सब हो जाएगा, तुम बस ये बात किसी को बताना मत। तो जमल ने सर हिलाया, लेकिन अगले ही पल इसकी नज़र किंग पर पड़ी जो बॉडी गार्ड्स के हमरा रेस्टोरेंट में दाखिल हुआ और एक कड़ी निगाह जमल पर डाली तो जमल अपनी कुर्सी से उठ खड़ी हुई और किंग की निगाहों की तपिश से घबराते हुए इधर उधर देखने लगी। किंग चलता हुआ जमल की तरफ आया तो डीचा भी उठ खड़ी हुई। डीचा, ये तुम्हारा मेरे खिलाफ पहला कदम है, दूसरा सोच समझ कर उठाना, वरना मैं 1 मिनट में तुम्हारा दिमाग दुरुस्त करवा सकता हूँ। वो सर तासुरात से डीचा की तरफ देखता जमल की कलाई थामे रेस्टोरेंट से बाहर निकल गया और जमल को बैक सीट पर पटका तो जमल का सर सीट की पुश से टकराया। आउच! वो पीछे को खिसकी तो किंग ने इसके साथ वाली सीट पर विराजमान हुआ और इसका बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचा। वो किंग से नजरें चुरा रही थी। तुम हर बार किंग का दिल हिला देती हो ब्लूबर्ड, और किंग के बैंकों को भी तुम क्यों ऐसा करती हो? वो इसकी कलाई पर जोर देते कह रहा था। जम्मल गिरा उठी। दर्द हो रहा है मुझे, मेरा हाथ छोड़ें। वो दूसरे हाथ से अपनी कलाई छुड़ाने की सर-तोड़ कोशिश कर रही थी। किंग ने इसकी कमर में हाथ डालते इसे अपनी गोद में बिठाया और एक हाथ से इसकी थोड़ी को पकड़कर ऊंचा किया। अब जम्मल का चेहरा बिल्कुल किंग के सामने था, लेकिन जम्मल की नजरें नीची थी। लुक इनटू माई आइज ब्लूबर्ड, वो सरगोशीनुमा आवाज में बोला। किंग की गर्म सांसें जैसे इसे झुलसा रही थी। जमल ने अपनी नीली आंखों से किंग की तरफ देखा तो किंग ने इसके मफरल गले से खींचकर उतार फेंका। जमल ने इसके कंधों पर हाथ रखते खिसकने की कोशिश की तो किंग ने इसकी शर्ट का बटन खोलते इसकी नेक बोन पर अपने दांत गाड़े। तो जमल सिसक उठी और भरी आंखों से किंग को देखा। किंग ने इसका गाल सहलाया। ये तो छोटी सी सजा है माय क्वीन। जमल ने अपना मफलर उठाना चाहा तो किंग ने इसका हाथ थामा। किंग ने जमल के दोनों बाजू कमर के साथ लगा दिए और जमल के लबों को अपने लबों में लेते इसने शिद्दत से अपने लम्ब से रोशनास करवाया, लेकिन किंग अपना गुस्सा इसकी सांसें रोक के ले रहा था। 2 मिनट तक जब किंग ने इसे न छोड़ा तो जमल की आंखें भर आई। वो किसी मछली की मानद इसकी आगोश में तड़पने लगी। तो किंग ने इसके लबों को आज़ाद किया और कड़े तेवरों से जमल को घूरा। जमल खांसते हुए सीने पर हाथ रखे हाँप रही थी। कुछ ही देर में वो लोग मेंशन पहुंच चुके थे। जमल गाड़ी से उतरती मेंशन के अंदर भागी तो किंग ने इसे पीछे से झपटा। कहाँ भाग रही हो ब्लूबर्ड? किंग के सर्द और खतरनाक तासरात देखकर ही जमल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ी। अन्ना बीन की आवाज़ सुनते कमरे से बाहर आई। किंग, बेटा छोड़ो जमल का हाथ। अन्ना बी ने किंग को घूरा। ये हाथ छोड़ने के लिए नहीं पकड़ा अन्ना बी। किंग ने एक सरसरी सी निगाह जमल पर डाली जिसका रंग पक हुआ पड़ा था। प्लीज़ अन्नाबी, मेरे रास्ते से हट जाएं। अन्नाबी को कहता हुआ किंग जमल को अपने साथ घसीटता हुआ ले जा रहा था। किंग ने दरवाज़ा बंद करते जमल को दीवार के साथ लगाया। माय क्वीन, यू नो तुमने क्या गलती की है? किंग ने अपनी उंगलियां से रुखसारों में दसाई। जमल ने किंग की कलाई पर हाथ रखे। ब्लूबर्ड, तुम टीचर के साथ मुझे बिना बताए क्यों गई थी? इसकी बर्थडे है कल, तो वो मुझे शॉपिंग पे लेकर गई थी, मुझे नहीं मालूम था। माय क्वीन, तुम बस किंग के साथ बाहर जा सकती हो। किंग ने इसका कोट उतारते सोफे पर पटका। जमल इसके हाथ पर हाथ मारती अपना मुंह छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। किंग ने इसकी कमर में हाथ डालते ऊंचा किया और इसके लबों पर झुका। जमल ने इसकी कोट को जकड़ते इसके सीने पर हाथ मारे। किंग ने अपने हाथ से इसका चलता हाथ रोका। जमल की आंख से आंसू टूट कर गिरा। वो गहरे सांस लेती दीवार से चिपकी हुई थी। अगर इसे किंग ना थामता तो किंग ने
تھاما نہ ہوتا تو وہ گر ہی جاتی۔ آئندہ ایسی کوئی غلطی مت کرنا بلو برڈ، پھر تم جانتی ہی ہو کہ تمہارا کیا انجام ہوگا۔ جمل اسے دھکا دیتی واش روم میں گھس گئی اور ہانپتے ہوئے خود کا عکس شیشے میں دیکھا۔ اس کے گالوں پہ ابھی بھی کنگ کی انگلیوں کے نشان تھے۔ جمل نے گال کو چھوا تو سسکتے ہاتھ نیچے پیچھے کیا۔ اس کی آنکھیں بھر آئی۔ وہ کیا کرے؟ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ یہاں سے واپس اپنے ملک چلی جائے۔ کیا یہ سب ٹھیک ہو رہا تھا؟ سو سوالات اس کے دل و دماغ میں آ رہے تھے۔ پھر وہ سر تھامتے چیخ اٹھی۔ آہ! سر جھٹکتے اس نے منہ پر پانی کے چھپکے مارے تو اسے اپنا عکس صاف نظر آیا۔ اس کے گال تھوڑے بھرے سے تھے۔ کنگ اس کا خیال بھی رکھتا تھا، لیکن اسے اپنے ماموں کی فکر تھی کہ وہ پریشان ہوں گے۔ اس نے اب ٹھان لی تھی کہ وہ پاکستان جائے گی۔ وہ اب ٹھان چکی تھی کہ وہ پاکستان جائے گی۔ وہ باہر نکلی تو کنگ کمرے میں نہیں تھا۔ جمل چلتے ہوئے صوفے تک آئی، اپنا مفلر اور کوٹ اٹھاتے صوفے پر بیٹھ گئی۔ ٹھنڈ کے باعث وہ ٹانگیں سمٹے صوفے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ انا بھی اس کے کمرے میں آئی۔ جمل بیٹا اس کا ہاتھ تھامے وہ اس کے پاس بیٹھ گئی۔ سوری، میرے منہ سے نکل گیا کہ تم ڈیچا کے ساتھ گئی ہو۔ کنگ کی طرف سے میں معذرت کرتی ہوں۔ نو نو اٹس اوکے۔ جمل سیدھی ہوتی ان کے ہاتھ تھامے شرمندہ سی ہوئی۔ چلو میرے ساتھ، آج تم میرے کمرے میں سو گی۔ کنگ بہت غصے میں مینشن سے گیا ہے تو آج تم میرے ساتھ رہو۔ جمل ان کے ساتھ نیچے آئی۔ انا بھی نے اسے کھانا کھلایا اور اپنے ساتھ کمرے میں لے آئی۔ کنگ رات کے 12 بجے واپس آیا تو اپنے کمرے میں گیا، لیکن جمل کو وہاں نہ پا کر نیچے اترا اور گارڈز کو کال کی۔ کیا کوئین گھر سے باہر گئی ہے؟ نہیں باس میم، گھر کے اندر ہی ہیں۔ او تو کیا بلو برڈ چھپن چھپائی کا کھیل کھیلنا چاہتی ہے؟ کنگ نے اسمرک کرتے گیسٹ روم دیکھا تو وہ بھی خالی تھا۔ کنگ انا بھی کے کمرے تک پہنچا اور دروازہ نوک کیا۔ انا بھی اوپن دا ڈور۔ انا بھی نے دروازہ کھولا تو کنگ سیدھا کمرے میں داخل ہوا۔ بلو برڈ کہاں ہو؟ جلدی سے باہر نکل آؤ۔ جمل واش روم میں تھی۔ کنگ کی آواز سنتے لائٹ آف کرتے دروازے کے پیچھے چھپ گئی۔ وہ یہاں نہیں ہے کنگ، کیوں تم اسے تنگ کرتے ہو؟ انا بھی جلدی سے بتائیں کوئین کہاں ہے؟ وہ آج میرے ساتھ سوئے گی۔ نیور ایور۔ کنگ نے نفی میں سر ہلا۔ کنگ اگر تم نے میری بہو کو کچھ کہا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ کی بہو ہے، بیوی نہیں، جو ادھر سوئے گی۔ کوئین اپنے کنگ کے پاس ہی رہتی ہے۔ جمل ان کی آوازیں سن رہی تھی، لیکن اسے ان کی زبان کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کنگ اب غصے سے انا بھی کو دیکھتا وہاں سے چلا گیا۔ انا بھی حیران ہوئی کہ کنگ اتنی جلدی ہار کیسے مان گیا۔ انا بھی نے جمل کو باہر آنے کا کہا۔ جمل ٹراؤزر اور شرٹ پہنے باہر نکلی، جو کہ انا بھی نے روزی سے اس کے کمرے سے منگوا لیا تھا۔ وہ آرام سے انا بھی کے پاس لیٹی تھی کہ چلو آج تو کنگ سے بچ گئی، لیکن اس کی آنکھ لگتے ہی اسے احساس ہوا کوئی اس کے پاس کھڑا ہے۔ جمل نے بے چینی سے پہلو بدلا اور آنکھیں کھولی تو کنگ سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس سے پہلے جمل انا بھی کو پکارتے کنگ ایک جست لگاتا اس تک پہنچا اور اس کے منہ پر ہاتھ رکھتے خاموش رہنے کا کہا۔ جمل آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ کنگ نے اس کے کان میں سرگوشی کی، چپ چاپ میرے ساتھ چلو ورنہ میں خود اٹھا کے لے جاؤں گا۔ جمل نے نفی میں سر ہلایا۔ کنگ پیچھے ہٹا تو جمل خود ہی بیڈ سے اٹھی اور کنگ نے اس کا ہاتھ تھاما اور کمرے میں لے گیا۔ کنگ کے دروازہ لاک کرتے ہی جمل بیڈ پر چڑھتے ہی کمل منہ تک تانے لیٹ گئی۔ کنگ اس کی یہ حرکت نوٹ کرتا جمل کے برابر لیٹ گیا اور کمل لیتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اس کی پشت کو ساتھ لگایا۔ جمل آنکھیں میچے سونے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن کنگ نے اسے خود کسی اسیب کی طرح جگڑے ہوئے تھا۔ جمل کے پیٹ پر ہاتھ رکھتے وہ اس کے سر پر بوسے دیتے سو گیا۔ جمل کو جب کنگ کی گہری سانسیں سنائی دی تو اس نے شکر ادا کیا اور ہلنے کی کوشش کی، لیکن کنگ کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ جمل ہل بھی نہ سکی۔ بالآخر جمل نے ہار مانتے آنکھیں موند لیں۔ کنگ مسکرایا اور اس کی غیر انتھک کرتا جمل کی گردن میں منہ دیتا اس کی خوشبو کو اندر اتارتا سو چکا تھا۔ اگلے دن ڈیچا کی برتھ ڈے پارٹی تھی۔ اس نے کنگ اور جمل دونوں کو انوائٹ کیا تھا۔ جمل ڈیچا کی برتھ ڈے پارٹی کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ انا بھی کے سر میں درد تھا، انہوں نے جانے سے انکار کر دیا۔ جمل نے آف وائٹ فراک پہنی اور وائٹ کوٹ پہنے گارڈ کے ساتھ ڈیچا کے گھر گئی۔ کنگ تو کسی میٹنگ میں مصروف تھا اور اس نے جمل کو گارڈ کے ساتھ بھیجا۔ جمل اتنے آدمیوں کے بیچ کچھ جذبت سی تھی۔ اسے اتنا خاص پروٹوکول کبھی ملا ہی نہیں تھا، بلکہ اس کی مامی کی تلخ باتیں اور طعنے ہی سننے کو ملتے تھے۔ جمل کو یہ سب خواب ہی لگ رہا تھا، جو کبھی بھیانک ہو جاتا تھا اور کبھی خوبصورت ہو جاتا تھا۔ ایک گارڈ نے لینڈ کروزر کا دروازہ کھولا تو سب کی نگاہیں کالی چمچماتی کار کی طرف اٹھی۔ ڈیچا بھی اپنے دوستوں کے ساتھ رائل بلو ڈریس زیب تن کر رکھا تھا، جس کا گلا کافی گہرا تھا اور 5 انچ کی کیٹ ہیل پہن رکھی تھی اور ڈریس گھٹنوں سے اوپر ہی تھا۔ ریڈ لپسٹک سے بھرپور ہونٹ
ہونٹوں اور میک اپ سے لبریز چہرہ لیے وہ جمل کی طرف بڑھی۔ سب کی نگاہیں خوبصورت دوشیزہ پر جیسے ٹک ہی گئی تھی۔ وہ یقیناً آج کسی پرستان کی پری لگ رہی تھی، اور سب سے نمایاں جو تھا اس کی نیلی آنکھیں، جنہیں وہ کبھی جھکاتی کبھی اٹھاتی گھبرائی سی کھڑی تھی۔ او جمل، ویلکم، کیسی ہو؟ ڈیچا نے مسکراتے اسے ویلکم کیا تو وہ سر ہلا گئی۔ ڈیچا اس کا بازو تھامے اندر داخل ہوئی۔ جمل ایک سائیڈ پر مانگ نکالے بالوں میں پن لگائے بالوں کو خواہ مخواہ ہی پیچھے کر رہی تھی جو پہلے ہی پیچھے تھے۔ گھبراؤ مت جمل، ڈیچا نے اس کا ہاتھ تھاما جس کی وہ انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ ڈیچا کی دوستیں اس کے قریب آئی اور غور سے اس کا جائزہ لینے لگی۔ جمل کو ان سب کی نظروں سے گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ وہ ڈیچا سے کچھ پوچھ رہی تھی تو ڈیچا نے کچھ کہا تھا جس سے ان سب کے چہروں کے تاثرات بدلے، لیکن اگلے ہی پل وہ مسکرا کر جمل کی طرف بڑھی۔ سو یو آر کنگز کوئین؟ ویئر از کنگ؟ لگتا ہے زبردستی کی شادی ہے، کنگ نے اپنی کوئین کو اکیلے ہی بھیج دیا۔ ہا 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 ہا۔ باقی سب چڑیلیں بھی کہکے لگانے لگ گئی۔ او ہو، کنگ کی کوئین تو لگتا گونگی ہے۔ جمل شرمندگی سے سر جھکائے ان کی طنزیہ باتیں برداشت کرتی کھڑی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ابھی یہاں سے بھاگ جائے۔ او کم آن گرل، کیوں اسے تنگ کر رہی ہو تم سب؟ چلو لیٹس کٹ دا کیک۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ ہالا کنگ کے انتظار میں اکیلی ایک ٹیبل پر کھڑی تھی۔ ڈیچا نے اپنی ایک دوست کو اشارہ کیا تو وہ جمل کی طرف بڑھی۔ وہ جمل کو انار کا جوس پکڑا رہی تھی۔ جمل نے اسے انکار کیا لیکن پھر اس کے اصرار پر جمل نے پی ہی لیا۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد جمل کو لگا اس کا سر بھاری ہو رہا ہے۔ گارڈز گھر کے باہر کھڑے تھے، انہیں ڈیچا کی چالاکی کا علم نہ ہوا۔ جمل دیوار کو تھامے لڑکھڑاتے قدموں سے باہر کی طرف بڑھی۔ گارڈ جو جمل کو کوٹ پکڑے کھڑا تھا فوراً جمل کی طرف بڑھا۔ میم آر یو اوکے؟ وہ سر تھامے ہلا گئی۔ جمل دیوار تھامے اپنے خشک ہوتے گلے پر ہاتھ رکھ رہی تھی۔ تب ہی کنگ کی گاڑی ڈیچا کے پورچ میں داخل ہوئی تو سب کی نظریں پورچ کی طرف اٹھی۔ کنگ بلو پینٹ کوٹ پہنے ڈیچا کے ہال میں داخل ہوا اور بے حال ہوتی جمل کی طرف دیکھا جو اتنی سردی میں بھی پسینے سے شرابور تھی۔ وہ الٹی الٹی حرکتیں کر رہی تھی۔ کنگ نے شعلہ خیز نگاہوں سے سب کو گھورا اور تیزی سے جمل کی طرف بڑھا۔ جمل نے بھری دھندلی آنکھوں سے کنگ کو دیکھا۔ کنگ نے اپنا کوٹ اتار کر جمل کے کندھوں پر رکھا۔ وہ بے چین سی گرم ہوتے جسم سے وہ گرم کوٹ اتار پھینک دینا چاہا لیکن کنگ نے اس کے گرد اپنا حصار باندھ رکھا تھا۔ وہ اپنے بازو مسلسل چلا رہی تھی۔ کنگ نے ڈیچا کو اور اس کی دوستوں کی طرف دیکھا جو نظریں چرا رہی تھیں۔ یہ جس کی بھی حرکت ہے وہ اپنے انجام کے لیے تیار رہے۔ یہ کنگ کی کوئین ہے، جو کنگ کی کوئین کی طرف انگلی بھی کرے گا میں اس کی انگلی ہی نہیں بازو اکھاڑ کر رکھ دوں گا۔ کنگ غصے سے گھرجا تھا تو ڈیچا سمیت سب نے سہم کر کنگ کی سرد اور خطرناک تاثرات دیکھا تھا۔ جے جے بھی ایک تنبیہ نگاہ ڈیچا پر ڈالتا کنگ کے پیچھے گیا۔ جمل کنگ کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن کنگ اسے لیے اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تو ایک گارڈ نے فوراً دروازہ کھولا۔ کنگ نے جمل کو گاڑی کے اندر بٹھایا اور اس کے برابر بیٹھا جو گہرے گہرے سانس لیتی کبھی جھلستی روح ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پانی؟ اس نے خشک ہوتے گلے سے کہا تو کنگ نے ضبط سے مٹھیاں بھیجی۔ جلدی سے مینشن چلو۔ وہ گارڈز پر دھاڑا تو ڈرائیور نے گاڑی مینشن کی طرف بھگائی۔ جمل اب کنگ کے کنٹرول سے باہر ہو رہی تھی۔ جوس میں ملائی گئی ڈرگس کا اثر اب بڑھ رہا تھا۔ جیسے جمل کے جسم کا درجہ حرارت بڑھتا جا رہا تھا اب وہ اپنے ڈریس کو کھینچ رہی تھی جس سے اس کے گلے کا کچھ حصہ پھٹ چکا تھا۔ بلو برڈ، ہوش میں آؤ۔ کنگ اس کے بازو پکڑے اسے قابو کر رہا تھا۔ جمل کو ہوش کہاں تھا، وہ تو بس کسی ٹھنڈے برف میں قید ہو جانا چاہتی تھی۔ کنگ نے اسے کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا۔ جمل! اب کہ وہ دھاڑا تھا۔ جمل نے سہم کر کنگ کی طرف دیکھا اور بچوں کی طرح ہونٹ نکالے۔ آپ ہر وقت مجھے ڈانٹتے رہتے ہیں، بہت گندے ہیں آپ، آئی ہیٹ یو۔ وہ کنگ کے سینے پر مکے مارتی اپنا غصہ نکال رہی تھی۔ اگر ہوش میں ہوتی تو کنگ نے تو گاڑی سے چھلانگ لگا دیتی لیکن کبھی کنگ کے سامنے اس طرح زبان نہ چلا پاتی۔ کنگ نے اس کے چلتے ہاتھوں کو تھاما۔ مائی کوئین، تمہیں معلوم بھی ہے تم کیا کر رہی ہو اور کس کے سامنے بول رہی ہو؟ کنگ نے اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑی تو جمل نے بھی اسے گھوری ڈالی۔ کنگ اس کی یہ ادائیں دیکھ کر مسکرایا۔ دیکھا دیکھا، آپ مجھے اب تنگ کر رہے ہیں، آئی ہیٹ یو مور مور مور۔ کنگ نے ایک جھٹکے سے جمل کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچا۔ اینڈ آئی لو یو سو مچ مور مور۔ کنگ بھی اس کی نقل اتارتے ہنس پڑا لیکن جمل پھر سے ٹانگیں چلانے لگ گئی۔ سرخ چہرہ اور اس کا جسم پسینے سے شرابور ہوا پڑا تھا۔ گاڑی مینشن کے آگے رکی۔ کنگ نے بڑی مشکل سے جمل کو باہوں میں قید کرتے قابو کیا لیکن اب وہ اوور کنٹرول ہو چکی تھی۔ کنگ نے اپنا کوٹ اس کے گرد لپٹا اور اسے کمرے تک لایا۔ کنگ نے گہرا سانس ہوا کے سپرد کیا۔ بلو برڈ آئے، تم میں اتنی انرجی کہاں سے آ گئی؟ جمل نے کوٹ کھینچ کر اتارا اور گہرے اور بھاری سانسیں لیتی شیشے کا جگ
منہ کو لگا لیا۔ کچھ پانی اس کے کپڑوں پہ گر گیا تھا، لیکن اس کے اندر تو جیسے آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ اپنے کپڑے اتارنے کی کوشش کر رہی تھی، کندھوں سے ڈریس سرکاتی وہ اپنے ناخنوں سے اپنا آپ زخمی کر رہی تھی۔ کنگ نے اسے بازو سے تھام کر زمین سے اٹھایا۔ ابھی فوراً شاور مت لینا، بیمار ہو جاؤ گے۔ جمل کی گہری سانسیں کنگ کو بھی بہکا رہی تھی۔ اوپر سے اس کا گلابی پڑتا چہرہ اور ناک وہ کوئی موم کی گڑیا لگ رہی تھی جو قطرہ قطرہ جل کر پگھل رہی تھی۔ جمل نے کنگ کو ہی بیڈ پر دھکیلا اور کنگ کی شرٹ کے بٹن کھولنے لگی۔ بلو برڈ کنگ نے حیرت سے جمل کو دیکھا جس پر جھکی ہوئی کوئی پیاری سی چڑیل لگ رہی تھی۔ کنگ نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ کے ساتھ لگایا۔ وہ بے چینی سے گردن ادھر ادھر گھماتی ٹانگیں مسلسل چلا رہی تھی۔ اس کے گلے میں جیسے کانٹے چبھ رہے تھے۔ تمہیں پتہ بھی ہے تم اس وقت کیا کر رہی ہو بلو برڈ، اور اس کے ساتھ کر رہی ہو؟ کنگ نے آئی بروز اٹھاتے پوچھا تو جمل نے اس کی گردن میں باہیں ڈالی اور سر ہلایا۔ تو پھر بتاؤ کون ہوں میں؟ جمل اس کے کان کے پاس ہوتے ہولے سے سرگوشی کی۔ مائی کنگ۔ جمل کے ہونٹ کنگ کے کانوں سے ٹکرائے تو کنگ کے کان سرخ پڑنے لگے اور کنگ کے کندھے اور گردن کے درمیان میں زور سے دانت گاڑ دیے۔ آؤچ! کنگ نے اپنی گردن پر ہاتھ رکھا تو اس کے ہاتھ پہ خون لگا تھا۔ کنگ نے مسکراتے جمل کی طرف دیکھا۔ مائی کوئن، یو لک ڈیم وائلڈ اینڈ ہارڈ ٹوڈے۔ کنگ نے اس کی گردن پہ لب رکھے تو جمل نے کنگ کے بالوں میں ہاتھ ڈالے، کنگ کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کرتے اپنی زبان کی چاشنی سے منور کیا۔ جمل نے کنگ کے نچلے ہونٹ کو دانتوں میں دبایا تو کنگ نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اپنے قریب کیا اور اپنی انگلیوں کو جمل کی انگلیوں میں الجھایا۔ اب ان دونوں میں انچ بھر کا بھی فاصلہ باقی نہ رہا۔ کوئن اسٹاپ! لیکن جمل اس کی سن ہی کہاں رہی تھی۔ کنگ نے جمل کو اپنی شرٹ پہنائی لیکن وہ ابھی بھی بے چینی سے کنگ کے جسم پر حاوی ہوئی تھی۔ کنگ بھی اس کا ساتھ دیتا اس کے پور کو اپنی محبت سے بھگا رہا تھا اور پوری رات وہ کنگ کو اپنی شدتوں سے نہال کرتی رہی۔ صبح ہوتے جمل کی آنکھ کھلی تو کنگ مرر کے آگے کھڑا شرٹ لیستا اور شرٹ پہننے لگا۔ جب جمل نے کروٹ بدلی اور اس کی آنکھ کھولی، وہ اپنا سر دباتی اٹھی اور نظر کنگ کی طرف گئی جس کے جسم پر نیلے اور لال سے نشانات تھے۔ جمل کو پہلے تو کچھ سمجھ نہ آیا لیکن کچھ لمحات اس کی آنکھوں کے سامنے آئے۔ وہ اپنی طرف دیکھتی شرمندہ سی سر جھکا گئی۔ کنگ اس کے پاس بیٹھا اور مصنوعی غصے سے جمل کو گھورا۔ تمہیں پتہ ہے تم نے رات کو کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے؟ جمل نے انگلیاں مروڑتی آنکھیں بھر لی۔ آئی ایم سوری۔ کنگ نے اس کا ہاتھ تھاما۔ اب اس کی بھرپائی کون کرے گا؟ جمل فوراً بیڈ سے اتری اور فرسٹ ایڈ باکس لاتی کنگ کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اب دیکھ کیا رہی ہو؟ دوائی لگاؤ، تمہاری وجہ سے میں پہلے ہی لیٹ ہو چکا ہوں۔ جمل نے فوراً ٹیوب نکالی اور کنگ کی گردن پر لگانے لگی۔ کنگ نے جمل کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے اپنی ران پر بٹھایا۔ جمل گھبرائی ہوئی اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ ویسے تم رات کو کافی وائلڈ ہو گئی تھی۔ آئی لائک اٹ۔ تم میں اتنی انرجی کہاں سے آئی تھی یہ تو بتاؤ۔ کنگ نے آئی برو جھکاتے اسے گھورا تو جمل خجل سی ہوئی۔ کیا جواب دے؟ وہ سوری بولنے ہی والی تھی کہ کنگ نے اس کے لبوں پر اپنی انگلی رکھی۔ شش! مجھے یہ سننا جو رات کو کہا تھا وہ سننا چاہتا ہوں۔ کیا کہا تھا؟ وہ اپنے ذہن پر زور دیتے سوچنے لگی۔ یہ تو تم بتاؤ نا۔ ساتھ ساتھ وہ کنگ کے کندھوں پر بھی مرہم رکھ رہی تھی۔ کنگ نے اسے اٹھا کر کھڑا کیا۔ اگر تمہیں رات تک سب یاد آ جاتا ہے تو میں تمہیں کل والی غلطی پر معاف کر دوں گا، ورنہ پھر کنگ سے بچ نہیں سکتی تم۔ وہ جمل کو آنکھ ونک کرتا، شرٹ پہنتا، کوٹ اٹھاتا کمرے سے باہر نکلا اور جمل دہکتے گالوں پر ہاتھ رکھتی رات کے لمحات یاد کرتے واش روم کی طرف بھاگی۔ کنگ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا ناشتہ کر رہا تھا جب انا بی کچن سے باہر نکلی۔ کنگ یہ تمہارے ہونٹ پر زخم کیسا ہے؟ انا بی نے چشمہ ٹھیک کرتے دیکھ کر پوچھا اور کرسی پر براجمان ہوئی۔ انا بی ایک وائلڈ کیٹ کو بچا رہا تھا، اس نے مجھے کاٹ لیا۔ اوہ تو تم نے اسے بچایا اور الٹا اسی نے تمہیں کاٹ لیا؟ جی۔ تبھی جمل آہستگی سے چلتی ہوئی ڈائننگ ٹیبل تک آئی۔ اوہ مائی بیوٹیفل گرل، بیٹھو ناشتہ کرو۔ جمل کرسی کھینچتی بیٹھ گئی۔ جمل اتنا مفلر تھوڑی تک کیے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ جینس کی بلو پینٹ شرٹ اور زرد رنگ کا کوٹ پہنے وہ کوئی نیلی اپسرا ہی لگ رہی تھی۔ ناشتہ شروع کرو نا جمل، انا بی نے کہا تو ایک ترچھی نگاہ کنگ پر ڈالتی جو اس کا گلاس منہ کو لگائے ہوئے کنگ کو ہی دیکھے جا رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے کل کنگ کو کسی جنگلی بلی نے کاٹ لیا۔ جمل کے گلے میں جوس اٹکا اور زور زور سے کھانسنے لگی۔ کنگ کافی کا کپ ہونٹوں سے ہٹائے مسکرائے۔ آرام سے بیٹا، پانی پیو پانی۔ انا بی اٹھتی ہوئی اس کی کمر سہلا رہی تھی۔ جمل کھانستی منہ پر ہاتھ رکھے اب پانی پی رہی تھی۔ کنگ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتا اٹھا۔ اوکے میں آفس جا رہا ہوں۔ جمل نے ایک نظر کنگ کی پشت کو دیکھا پھر سر جھکاتی مسکراتی ناشتہ کرنے لگی۔ جی تو فرینڈز، کیا لگتا ہے آپ کو کنگ پاکستان جائے گی یا نہیں؟ دیکھتے ہیں آگے، پڑھتے ہیں کیا کیا ہوتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔